जिस दुनिया में हम जी रहे हैं ये दुनिया फ़ानी है और इस दुनिया के बाद ही असल दुनिया शुरू होगी, जिसका ज़िक्र हम अक्सर अपने उलमाए कराम से सुनते हैं। लेकिन देखने में आ रहा है कि बहुत से लोग इसी दुनिया को सब कुछ समझ बैठे, आखिरत की फ़िक्र से बिल्कुल गाफिल हैं। हम दीन और दुनिया किस तरह साथ लेकर चलते हैं, इस्लाम हमें इसकी क्या तालीमात देता है, क्या आज की नशिस्त में हम जानेंगे। और आज ही का वो दिन था जिस दिन ग़ज़वा बदर हुई थी, इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहसिन उज़्ज़मा साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहसिन भाई, बात हो रही है दीन और दुनिया की। पहला ही सवाल ये बनता है कि हम दीन और दुनिया को साथ लेकर कैसे चलें। ठीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद, इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, आमनतु बिल्लाहि, सदक़ल्लाहुल अज़ीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। शायरी भाई, आपका जो सवाल है, अल्लाह ताला ने बड़े वाज़ेह तौर पे इरशाद फरमा दिया। आपने फरमाया कि हम दीन और दुनिया को साथ कैसे लेके चलें। तो सबसे पहली बात कि दीन के अंदर ही दुनिया है, दुनिया के अंदर दीन नहीं है। यानी दीन क्या है कि तमाम जो दीन है वो दीन फ़ितरत है, यानी इस्लाम दीन फ़ितरत है। और अल्लाह ने कुरान फरमाया, इन्नद-दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, दीन सिर्फ़ एक ही है जिसका नाम इस्लाम है। यानी अल्लाह के नज़दीक अगर कोई दीन है दीगर मज़ाहिब में से तो वो सिर्फ़ एक है, उसका नाम इस्लाम है। और इस्लाम वो दीन है जिसके अंदर दुनिया मौजूद है। आप कहेंगे ये क्या मतलब जो भी फ़ितरत इंसानी है, इंसान के जो भी, चाहे वो ताजिर हो, चाहे वो आलिम हो, चाहे वो कहने के लिए कि एक पेशावर काम करने वाला हो, हर फील्ड के लिहाज से इस्लाम ने हर बंदे का एक मौजू और उसके अमल को वाज़ेह किया हुआ है। अगर वो बाप है तो बाप कैसा होना चाहिए, अगर वो माँ है तो माँ कैसी होनी चाहिए, अगर वो बेटा है तो बेटा कैसा होना चाहिए, अगर वो किसी का मुलाजिम है तो मुलाजिम के क्या अहकाम आते हैं, अगर वो मालिक है तो मालिक के क्या अहकाम आते हैं। तो अल्लाह ने पूरे दुनिया को समेट कर दीन के अंदर दाखिल कर दिया। इसका आप सबूत चाहते हैं तो सबूत ये, हुज़ूर ने फरमाया, अद-दुनिया मज़रउल आखिरा। अब ये जो हदीस है ये बयान फरमा रहे हैं कि रसूलुल्लाह कि दुनिया आखिरत की खेती है। इससे क्या मुराद है कि जो दुनिया में अमल आप करेंगे, आखिरत में दीन के लिहाज से आपको इसका सिला मिलेगा। मिसाल के तौर पर दुनिया में अगर आप हैं और दुनिया आपने ये देखा, ये दुनिया ही ना ज़ाहिर तौर पे, यहाँ पर आप कारोबार भी करते हैं, यहाँ पर आप मुलाजिमत भी करते हैं, यहाँ पर आप हर चीज़ करते हैं। अब आप दुनिया में अगर रिश्वत लेते हैं, मिसाल के तौर पे कोई शख्स रिश्वत लेता है तो आखिरत में उसकी जज़ा क्या होगी, उसे पता है कि इसको सज़ा भुगतनी पड़ेगी। अगर कोई दुनिया में जो है वो रिश्वत नहीं लेता बल्कि अच्छे काम करता तो आखिरत में उसके लिए सज़ा के बजाय जज़ा हो जाती है। मोहसिन भाई, एक जो प्रॉब्लम अक्सर लोगों के जहन में डाली जाती है, जो कि गलत भी है, कि जी जो बंदा दीन पे चल रहा है वो दुनियावी कामों से दूर हो जाएगा और वो दुनियावी काम नहीं कर सकता। मसलहत के तौर पे आप ये कहते हैं, मिसाल के तौर पे कि जी टीवी वो ना देखे, चाहे वो उससे कोई इन्फॉर्मेटिव चीज़ ले रहा है, या अगर कोई तंज़ो मज़ा का भी प्रोग्राम देख रहा है तो उसमें मेरे ख्याल से कोई बुराई नहीं है। तो ये जो कॉन्सेप्शन हमारे दिमाग में डाल दिए गए हैं या लोगों के दिमाग में डाल दिए गए हैं कि भाई दीन में अगर आप हैं तो बहुत स्ट्रिक्टली आपने चलना है, इधर उधर नहीं, सीधा जाना है। बहुत ज़बरदस्त सवाल और आज के लिहाज से बेहतरीन सवाल किया आपने। फिर आप इसको हिस्सा देख लीजिए। ये जो बात आपने की ना कि जो मौलवी है या दीनदार है वो उसके लिए तमाम पाबंदियाँ शुरू हो जाती हैं कि वो ना टीवी देख सकता है, ना वो कहीं महफिल में जा सकता है। पहली बात तो आप इस बात को समझ लीजिएगा कि हमारा दीन इतना प्यारा दीन है जो हमें बता रहा है कि आप दीन के अंदर जो भी अमल करते हैं, दीन ने ला इकराह फिद्दीन, दीन में सख्ती नहीं है। क्या नहीं है? दीन में सख्ती नहीं है। अब आपने जो सवाल किया कि जो लोग दुनिया के, दोबारा सवाल दोहराइएगा। दुनियावी काम अगर आप दीन पे बिल्कुल चल रहे हैं तो दुनियावी कामों से आपको हटना पड़ेगा सारे। अच्छा, अब आप ये बात जो आपने की कि दुनियावी काम से हटना पड़ेगा, ये तो है ही नहीं। इस्लाम रहबानियत का नाम नहीं। सबसे पहले दीन समझिए। पहले मज़ाहिब क्या करते थे कि अगर वो अल्लाह और अल्लाह की कुर्ब को पाने, वो क्या करते थे, वो जंगलात में चले जाते थे और वो क्या करते थे कि बस अल्लाह अल्लाह हो या भी जिसको भी मानते दुनिया से अलग हो, दुनिया से अलग होते। लेकिन अल्लाह के रसूल ने जो हमें दीन दिया वो रहबानियत का नाम नहीं है। इस्लाम ने हमें सिखाया कि अगर तुम ताजिर हो तो तिजारत भी करो, क्योंकि अल-कासिबु हबीबुल्लाह, तुमने मेहनत करके अपने काम को अमल लिया तो तुम्हारा ये मेहनत करना तुम्हें अल्लाह को इतना पसंद, अल्लाह ने तुम्हें हबीब बना लिया। तो मालूम चला कि आपका हलाल रिस्क कमाना भी
آپ کو اللہ کے قریب کر سکتا ہے. یعنی دنیا میں آپ محنت کر رہے ہیں نا, دین کے پر تو محنت نہیں کر رہے, آپ نماز نہیں پڑھ رہے, آپ روزہ نہیں رکھ رہے, آپ حج نہیں کر رہے, بلکہ آپ دنیاوی کام کر رہے ہیں لیکن حلال طریقے سے کر رہے ہیں, محنت سے کر رہے ہیں, تو تب بھی آپ رب کے قرب پا سکتے ہیں. تو یہ کہنا کہ اگر کوئی شخص اپنے کا دیندار ہے وہ دنیاوی کام نہیں کر سکتا, تو یہ بالکل غلط بات ہے. اگر کوئی شخص دین پر ہے تو اسے لازمی طور پر دنیا کو ایسے لے کے چلنا ہے جس نے دین نے کہا ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا آپ کہیں کہ وہ دنیا کے کام نہ کرے, وہ ٹی وی نہ دیکھے. ٹی وی میں دیکھنا کیا ہے, مثال پر اس کا استعمال صحیح و غلط ہے. بالکل. اگر اسی ٹی وی پر آپ دین کی بات سیکھتے ہیں اور دین کی بات سیکھ کر عمل کرتے ہیں, آپ کو ثواب ملے گا یا گناہ ملے گا؟ اور یہ تو بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی جیسے اگر ہم کیونکہ دین میں کہیں یہ منع نہیں ہے کہ آپ انٹرٹینمنٹ تفریح نہ کریں. اچھا, اس کی بھی مثال دیتا ہوں. دیکھیں, مزاح کرنا اسلام میں ممانعت نہیں. مثال کے طور پر حضور کے پاس ایک خاتون آتی ہیں اور کہتی ہیں اور بوڑھی ہوتی ہیں, تو حضور نے اس سے عرض کرتی ہیں, یا رسول اللہ کیا میں جنت میں جاؤں گی؟ یعنی کہ عمر رسیدہ ہیں. تو حضور نے فرمایا کوئی بوڑھی عورت جنت میں نہیں جائے گی. جب یہ بات کہی تو رنجیدہ ہو گئی. حضور مسکرائے, بوڑھی ہو کے نہیں جاؤ گی, جوان ہو کے جاؤ گی. اچھا, یہ چیز نا تھوڑی سی اس وجہ سے بھی ہم پوچھ لیتے ہیں اپنی نشستوں میں کہ ظاہر ہے جب علماء کرام بتاتے ہیں تو زیادہ بات اوتھینٹک ہوتی ہے, کہ ہمارے ہاں ایک بڑی کنفیوژن پھیلائی ہوئی ہوتی ہے اور اس میں لوگ بہت کنفیوز ہوتے ہیں. انفیکٹ ہم بھی کنفیوز ہوتے ہیں. اس کے حوالے سے اور بھی بہت سارے سوال ہیں. ظاہر ہے آپ کیونکہ پروفیشنلی کام بھی کر رہی ہیں, آپ کس طرح مینیج کرتی ہیں دونوں چیزوں کو, بیلنس کیسے رکھتی ہیں؟ مجھے یہی ہوتا ہے کہ ہم دنیا میں رہ کے کہیں دین کو نہ بھول جائیں. ہر چیز میں ایک بیلنس رہنا بہت ضروری ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ جو فرض کی ادائیگی ہے اس کی تو کوئی معافی ہے ہی نہیں نا. تو آپ چاہے اگر بہت دیر بھی ہو رہی ہے تو آپ فرض ادا کر دیں ایٹ لیسٹ, لیکن کنسسٹنسی بہت ضروری ہے. آپ جو بھی کریں اس کے اندر کنسسٹنسی, مستقل مزاجی بہت ضروری ہے. اچھا, یہ وسوسے ظاہر ہر انسان کو آتے ہیں, ایسے وسوسے آپ کو بھی آتے ہوں گے کہ بھائی ابھی سپوز آپ کو میک اپ ہوا ہوا ہے یا آپ کے بال خراب ہو جائیں گے, وسوسے آتے ہیں؟ بالکل آتے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ کا جو اگر وضو ہے, آپ نے وضو کر کے سب کرا ہوا ہے تو کوئی ایشو نہیں. اور باقی معافی اللہ کی ذات تو معاف کرنے والی, ہم تو گناہ گار ہیں, اوبویسلی ہم سے گناہ ویسے ہی اتنے ہو جاتے ہوں گے. لیکن اگر آپ کی نیت صاف ہے اور آپ بہت پیورٹی کے ساتھ کوئی چیز کر رہے ہیں, آپ کی لگن اچھی ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتی ہے. اچھا, یہ آپ کیا سمجھتی ہیں جو آج کل معاشرے میں لوگ زیادہ اپنے دنیاوی کاموں میں لگ جاتے ہیں اور پھر وہ دین سے بہت پیچھے چھوڑ کے آگے آ جاتے ہیں, پھر ایک ٹائم آتا ہے ان کو خیال آتا ہے, اس کی وجہ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ لوگ جو ہے نا بس ایک دور میں, ایک ریس میں لگے ہوئے ہیں. ان کو کوئی کسی چیز کا خیال نہیں. کمپٹیشن اتنا بڑھ گیا کہ اگر وہ یہ کر رہا ہے تو مجھے بھی اسی پہ اس میں اسپیڈ میں آنا ہے. ہر انسان ایک الگ ہے, مطلب لائک وہ کہتے ہیں نا محاورہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں, تو اللہ کی تقسیم ہے, وہ کس کو کتنا دیں, ہر چیز کی ایک الگ وہ ہے. تو اس چیز کو سمجھنا ہوگا کہ آپ کسی کو دیکھ کے نا مطلب ایک اس میں نہ لگ جائیں, ریس میں نہ لگ جائیں. بالکل جی, ریس جو ہوتی ہے نا یہ انسان کو زندگی میں اچھے کاموں میں کرنی چاہیے. جو اچھا کام کو ایک دوسرا کر رہا ہے تو آپ بھی کوشش کریں میں اس سے اچھا کروں. ریس لگانی ہے اس چیز میں لگائیں, اس چیز میں نہیں لگائیں کہ جی وہ اس نے یہ لے لیا میں نے یہ لے لیا. یہ ساری کہتے ہیں نا دنیا میں رہ جاتی ہیں چیزیں. جانا آپ نے وہی ہے, ایک لمیٹڈ آپ کو اسپیس ملے گا, اسی اسپیس میں آپ نے جانا ہے. الگ سے محل نہیں بن جاتا قبرستان میں جا کے.